औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन ग्रामी, आज मैं आपके लिए जिस वीडियो का रिव्यू लाया हूँ वो है मरीख और यूरानस का आपस में कंजक्शन मिलाप। ये जो है ना, जो जुलाई के बाकी दिन रहते हैं इनमें 6 बुर्ज ऐसे हैं जिनको अपने ज़ैचे के मुख्तलिफ खानों में रिज्जत आएगी, और ये रिज्जत इतना शदीद होगी कि शायद ये अपने आप को अगर एहतियात ना करें तो बड़ी मुश्किल से ही बचा पाएंगे। तो ये रिज्जत माली भी है, ज़हनी भी है, दिमागी भी है, रिश्तों में भी है, क़ुव्वत मदाफ़त में भी है, मोहब्बत, औलाद, मियाँ बीवी, शराकती कारोबार, दोस्त व अहबाब, इनमें मुख्तलिफ बुर्जों को इसमें रिज्जत आ रही है। तो उनको चाहिए कि वो एहतियात करें, और जो आखिर में हम सदकात बताएंगे वो भी करें। तो चलते हैं। सबसे पहले बुर्ज जो कि बहुत मुतासिर हो रहा है वो है एरियस। एरियस बहुत मुतासिर हो रहा है। इसका दौलत का खाना मुतासिर हो रहा है। दौलत के खाने में ये कंजक्शन इनको ज़राए आमदनी इनके मुतासिर होंगे, मुईशियत इनकी मुतासिर होगी। दौलत और आमदनी में ये गलत फैसले कर सकते हैं। दौलत में जल्दबाजी या दौलत साथ लेकर चलना, इनको डाका चोरी हो जाएगी, बल्कि दौलत की वजह से इनका कत्ल भी हो सकता है। इसलिए ये अपने ज़राए आमदनी और दौलत साथ लेकर ना चलें, ज़राए आमदनी मुतासिर होंगे इस कंजक्शन से। इसके इनमें चिड़चिड़ापन आ जाएगा, और ये लोग उसके साथ गुस्सा करेंगे और जगह जगह पर लड़ेंगे। इसलिए इनके साथ दौलत के बारे में, पैसे के बारे में, ज़राए आमदनी के बारे में धोखा और फ्रॉड पक्का मुहर लगा है, इसलिए इनको एहतियात करें। अगला जो हमारा ज़ोडिएक साइन इससे मुतासिर होने वाला है वो है सौर बुर्ज। सौर बुर्ज की शख्सियत के खाने में ये ट्रांजिट होगा। तो ये शख्सियत और हैसियत टॉरस की, सौर की मुतासिर होगी। ज़हनी तौर पर ये परेशान हो सकते हैं। हेजैनी कैफियत, फ्रस्ट्रेशन, शक़ूक़ व शुबहात, लोगों से लड़ना झगड़ना, हर एक पर शक करना वगैरह आ सकता है। ज़हनी दिमागी शक़ूक़ व शुबहात से बचें, वरना इनका कबाड़ा निकल सकता है। अगला जो हमारा ज़ोडिएक साइन आ रहा है वो सरतान बुर्ज है। बड़े लोगों के साथ, बहन भाइयों के साथ, अफसरान बाला के साथ, दोस्तों के साथ, सियासतदानों के साथ लड़ झगड़ जाएंगे। दोस्तों अहबाब, हल्का अहबाब, इनके साथ लड़ाई झगड़े और इनके साथ जल्दबाजी की वजह से इनके रिश्ते, प्यार, मोहब्बत टूट सकती है। इनके मुआहदा टूट सकते हैं। इनकी लोगों पर लगी उम्मीदें ये पूरी ना होगी। दोस्त इनका साथ ना देंगे, इनकी ख्वाहिशात दिल पूरी ना होगी, सब उम्मीदें खाक में मिल सकती हैं। अगला बुर्ज जो है ना वो है लिव, असद। असद बुर्ज के ये कारोबार में ट्रांजिट होगा। तो कारोबार के बारे में इनको बहुत एहतियात करना चाहिए। इज्जत, शान, मार्केट वैल्यू को बड़ा खतरा है। इस दौरान अगर इन्होंने कोई जिम्मेवारी ले ली या किसी पर भरोसा करके किसी की जमानत ले ली तो फिर समझे इनका कबाड़ निकल गया है। तो इनकी मार्केट वैल्यू में कमी आएगी। कारोबार, लेन देन, वादा मुआहदा, चेक, स्टाम्प, ये किसी के देने से गुरेज करें और किसी के साथ कारोबारी मुआहदा ना करें। जो इन्होंने दिमाग में कारोबारी हदफ तय कर रखा होगा तो वो ये पार ना कर सकेंगे। तो फिर ये अपनी जल्दबाजी और अपनी ताकतवर दबदबा, रोब और अपने जोह जलाल की वजह से ये गुस्से की हालत में बिगड़ कर लोगों को कत्ल कर सकते हैं, और लोग इकट्ठे होकर इसको भी मार सकते हैं, और इनके काफ़ी हालात बिगड़ सकते हैं। एक ख़ास नसीहत, जिनसे मुखालिफ के साथ अगर आपका कारोबार है तो इससे दूर रहें। इसके साथ कारोबार और मोहब्बत में कोई मुआहदा ना करें। अब चलते हैं अगले बुर्ज की तरफ। जो अगला बुर्ज है वो बहुत बड़ा बुर्ज है, स्कॉर्पियो। अकरब बुर्ज की जहन, सोच, दिमाग, फार ब्रेन, मिड ब्रेन, हेड ब्रेन, कॉन्शियस, सम कॉन्शियस, अनकॉन्शियस, इसके थॉट्स, इमेजिनेशन, तसव्वुरात, ख्यालात, जज्बात, जोश की वजह से
پر یہ اثر انداز ہوگا۔ جذبات، جوش کی وجہ سے، جلد بازی کی وجہ سے آپ جذبات میں آ کر غلط فیصلے کر سکتے ہیں۔ لوگ آپ کو لگا بجھا کر، آپ سے غصہ دلا کر آپ سے غلط فیصلے کروا لیں گے، اور لوگ آپ کو دھوکہ دے سکتے ہیں، اور پھر آپ سے مفاد اٹھا کر آپ کو تھینک یو بھی نہیں کہیں گے، شکریہ بھی نہیں کہیں گے، اور بھاگ جائیں گے۔ تو اس لیے آپ اپنے دماغ کو اپنے دماغ میں رکھیں، اپنے کنٹرول میں رکھیں، اپنی سوچوں کو کنٹرول میں رکھیں۔ اور اگر آپ نے اس طرح نہ کیا، جذبات اور غم غصہ کیا اور جلد بازی سے پرہیز نہ کیا، تو یقیناً آپ کو شراکتی کاروبار میں میاں بیوی کے درمیان میاں بیوی کے درمیان کاروبار میں آپ کو نقصان ہی نقصان ہے۔ شراکت داری کے کاروبار، میاں بیوی کے درمیان شک نہ کریں، ان کے درمیان بحث مباحثہ بھی نہ کریں۔ اگر آپ نے ایسا کیا تو یہ طول پکڑ جائیں گے، 10-20 سال تک یہ کیس مقدمے جا سکتے ہیں، اور آپ کی زندگی کا لمبا عرصہ جھگڑوں کی نظر ہو سکتا ہے۔ چلتے ہیں اگلا برج۔ اگلا برج ہے جو باقی کے دن جو ہے نا مثلا یہ خطرہ ہے، اور بلکہ اگلے 15 دن بھی آپ کہہ سکتے ہیں اگست کے، تو اپنا جدی برج ہے کیپریکون۔ کیپریکون کو جہاں یہ کنجکشن نقصان دے رہا ہے وہ ہے محبت کا خانہ۔ محبت، جذبات، وہ بہت جو دل کے نزدیک ہیں، وہ جو بہت آپ کو پیارے ہیں، جو کیسے نا کوئی کسی کی آنکھ کا تارا، جیون ساتھی ساجن پیارا، تو یہ جو ہے نا پھر آگے آپ کیا ہو جائیں گے، اور کوئی تقدیر کا مارا ڈھونڈ رہا ہے دل کا سہارا۔ تو یہاں آپ کو ہرٹ ہونے والے ہیں، کوئی دل سے پیارا، کوئی جان سے پیارا آپ کو دھوکہ دے سکتا ہے، آپ کے دل کو ٹھیس پہنچا سکتا ہے، دل کے رشتوں کو توڑ سکتا ہے، دل کے رشتے کو چور چور کر سکتا ہے، محبت کا رشتہ توڑ سکتا ہے۔ محبت کے رشتوں میں بحث و تکرار، جھگڑا نہ کرنا، ان میں یہ جھگڑے آنے کا خطرہ ہے، آپ کو دل کے ٹھیس پہنچے گی، جس سے آپ کی روح متاثر ہو جائے گی۔ اب چلتے ہیں کہ ہم اس کو کیسے ختم کریں، یہ ریمیڈی کو کیسے ختم کریں۔ یہ 15 دن تو آپ ٹھوک کے جو نا یہ وظیفے اور صدقے دیں ان برج والے۔ کون سے والے؟ حمل، ثور، سرطان، اسد، عقرب اور جدی والے۔ آپ کیا کریں؟ ایک تو منگل آپ گوشت صدقہ کریں، چاہے اتنی سی بوٹی ہو، کسی کوے کو، چونٹی مکوڑوں کو ڈال دیں۔ اگر ایسا نہیں کر سکتے تو پھر میسر نہ ہو تو دال مسری صدقہ کر سکتے ہیں، یا جو ہے نا سرخ شربت منگل بنا کر کسی غریب بچے کو پلا دیں۔ اور اگر سرے سے ہی آپ چاہتے ہیں کہ آپ ترقی کریں تو پھر جو ہے نا منگل والے دن یا قابض 903 بار پڑھیں، اور ہفتے والے دن یا غنی 1060 بار یہ پڑھتے رہیں۔ اور اس کے بعد جو ہے نا آپ جو ہے نا کالے رنگ کی چیز اور سرخ رنگ کی چیز، ہفتے والے دن کالے رنگ کی چیز بھی صدقہ کرتے رہیں، تو انشاءاللہ تعالی یہ کنجکشن آپ کا کھارا سے بھی نہیں کھیڑ سکے گا۔ اس کو جتنا کوشش کر سکتا ہے کر سکتے ہو۔ الصدقہ تفی غضب الرب، الصدقہ ترد البلا، الصدقہ تفی غضب الرب، الصدقہ ترد البلا، تو یہ کچھ بھی نہیں کر سکتا آپ کا۔ انشاءاللہ تعالی ذکر اللہ تطمئن القلوب ہوتا ہے، وہ آپ کو اطمینان دے گا اور آپ کو میں ایک یکسوئی دے گا، ہر خطرے سے بچائے گا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں جلد حاضر ہوتے ہیں۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔